औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में 6 मुहर्रमुल हराम के दिन से लेकर 10 मुहर्रमुल हराम तक का वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ, जो कि बहुत ही आसान और मुजर्रिब है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मुहर्रमुल हराम का महीना अपनी रहमतों बरकतों के साथ जारी और सारी है, बड़ा ही मुकद्दस महीना है। इस महीने में बहुत सारे वाकयात रूनुमा हुए। अल्लाह तुबारक व तआला ने इस महीने को बड़ा ही मुकद्दस महीना करार दिया है। बहुत ही शानों वाला, बड़ा ही अजीम शान ये महीना है। याद रखें, इस महीने में मांगी गई दुआ रद्द नहीं होती। आज का अमल, आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि अल्लाह पाक उन्हें नेको सालिहा औलाद से नवाजे। बे औलाद लोगों के लिए आज बहुत ही ताकतवर अमल लेकर आई हूँ। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा मुहर्रमुल हराम का महीना खत्म होने से पहले पहले अल्लाह करीम आपकी उजड़ी हुई गोदों को हरा भरा कर देगा। अल्लाह करीम आपके आंगन में चहल पहल कर देगा। बस आप इस अमल को, इस वजीफे को पूरे यकीन तवज्जो से करें। अल्लाह करीम आप पर अपनी रहमत भरी नजरे करम जरूर जमाएगा। जो लोग बे औलाद हैं, मियाँ बीवी मायूस हो चुके हैं, बहुत सारी दुआएं कर चुके हैं, वज़ाइफ कर चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उन्हें औलाद नहीं मिली, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को 6 मुहर्रमुल हराम के दिन से शुरू करें और 10 मुहर्रमुल हराम तक जारी रखें। अल्लाह की रहमतों, नेमतों, बरकतों से माला माल हों। इसके अलावा आप इस अमल को, इस वजीफे को मुहर्रमुल हराम के पूरे महीने में भी कर सकते हैं। जब भी आप मेरी इस वीडियो को देखें, उसी वक्त, उसी दिन से आप इस अमल को, इस वजीफे को जारी कर सकते हैं। अल्लाह के 2 नामों का वजीफा है और अल्लाह के नाम बड़ी ही ताकत वाले हैं, बड़ी ही तासीर वाले हैं। हर नाम अपनी अपनी फजीलत, अपनी अपनी सल्तनत रखता है। जब आप अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकार के कुछ मांगते हैं तो अल्लाह करीम आपको जरूर अता करता है, बशर्त ये कि आपका यकीन पक्का होना चाहिए। यकीन से जो बंदा अल्लाह से मांगता है, रब्बे करीम उसका यकीन टूटने नहीं देता। इसलिए आप इस मुकद्दस वजीफे को, इस मुकद्दस अमल को लाजम करें। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम बहुत जल्द आपको नेको सालिहा और खूबसूरत औलाद से नवाजेगा। जो लोग बेटों के ख्वाहिशमंद हैं वो भी इस अमल को करें, जो लोग बेटियों के ख्वाहिशमंद हैं वो लोग भी इस अमल को, इस वजीफे को करके बारगाह इलाही में दुआ करें। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आपके नसीब में औलाद जरूर लिख देगा, बल्कि आपको मुहर्रमुल हराम के महीने में ही औलादे नौरीना से नवाजेगा। सबसे पहला काम तो आपने ये करना है कि आपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सदका देकर अल्लाह से मांगना है। इमाम हसन और हुसैन के सदके अल्लाह से मांगे, मासूम अली असगर के सदके अल्लाह से मांगे। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आपको जरूर अता करेगा। अब मैं आपको अमल और वजीफा बताती हूँ और चंद हदायत में आपको आगे चल के बताती हूँ। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ कि आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना किस तरीके से है। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि हमने एक नया चैनल मानो फूड सीक्रेट्स के नाम पे शुरू किया है। उस चैनल पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने इस अमल को, इस वजीफे
وظیفے کو 6 محرم والے دن سے شروع کرنا ہے اور 10 محرم تک آپ نے اس عمل کو جاری و ساری رکھنا ہے۔ جو لوگ اس وظیفے کو مسلسل 21 دن تک کریں گے انشاءاللہ وہ بھی بہت زیادہ فضائل و فوائد سے مستفید ہوں گے۔ آپ اس عمل کو محرم کے علاوہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن 10 محرم سے پہلے اگر اس وظیفے کو شروع کر لیں گے اور پورا مہینہ اس عمل کو کریں گے تو اللہ کریم آپ کی گود ضرور ہری بھری کرے گا، آپ کی گود میں اولاد نورینہ عطا کرے گا، نیک و صالحہ اولاد آپ کو عطا کرے گا۔ 6 محرم الحرام والے دن سے آپ نے اللہ کے 2 نام یا باریو یا مصورو کا ورد کرنا ہے۔ یا باریو یا مصورو یہ 1 مرتبہ ہو گیا، یا باریو یا مصورو یہ 2 مرتبہ ہو گئے۔ اسی ترتیب سے آپ نے 1000 مرتبہ اللہ کے ان دونوں ناموں کو پڑھنا ہے۔ یاد رکھیں جب آپ نے وظیفہ کرنے بیٹھنا ہے تو سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو کرنے کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک اور بات سے آگاہ کرتی چلوں کہ جب آپ نے عمل کرنا ہے تو آپ نے ایک سیب لینا ہے، اس سیب کو آپ نے اپنے پاس رکھ لینا ہے، اور جب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے 11 مرتبہ شروع میں درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے 1000 مرتبہ یا باریو یا مصورو کا ورد کرنا ہے، آخر میں پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے اس سیب پر آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ اس سیب کے آپ نے 4 ٹکڑے کر لینے ہیں اور نماز فجر ادا کرنی ہے۔ نماز فجر ادا کرنے کے بعد 1 ٹکڑا شوہر کھائے، 1 ٹکڑا بیوی کھائے۔ اس کے بعد جو 2 ٹکڑے بچ جائیں گے ان کو آپ نے نماز عشاء ادا کرنے کے بعد کھانا ہے، یعنی روزانہ آپ نے اس وظیفے کو جاری رکھنا ہے۔ 1 سیب پہ آپ نے دم کرنا ہے، 1 ٹکڑا فجر ٹائم کھا لیں اور 1 ٹکڑا نماز عشاء ادا کرنے کے بعد کھا لیں۔ اسی ترتیب سے آپ نے پورا مہینہ اس وظیفے کو جاری کرنا ہے۔ جو لوگ 21 دن تک مسلسل اس وظیفے کو کریں گے انشاءاللہ انہیں بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا۔ جو لوگ اس وظیفے کو 9-10 محرم تک کریں گے انہیں بھی فائدہ ہوگا، لیکن یقین کے ساتھ آپ نے اللہ سے مانگنا ہے، پورے یقین کے ساتھ آپ نے وظیفہ کرنا ہے کہ اس وظیفے کے کرنے سے اللہ کریم ہمیں اولاد نورینہ سے ضرور نوازے گا۔ اب یہاں ایک ضروری مسئلہ سنتے چلیں کہ عورتیں خاص ایام میں کیا کریں۔ خاص ایام میں آپ نے اس وظیفے کو چھوڑ دینا ہے اور مرد اس وظیفے کو جاری کر سکتا ہے، یعنی مرد سیب پہ دم کر کے خود کھا سکتا ہے اور اپنی بیوی کو بھی کھلا سکتا ہے، لیکن خاص ایام کے دنوں میں بیوی نماز تو نہیں پڑھے گی لیکن 1000 مرتبہ اللہ کے ان دونوں ناموں کو جاری رکھے۔ خاص ایام میں یہ وظیفہ مرد کر کے اپنی بیوی کو سیب کھلا سکتا ہے، لیکن خاص ایام میں بھی بیوی اس عمل کو، اس وظیفے کو جاری رکھے، 1000 مرتبہ اللہ کے ناموں کو پڑھے، اول آخر درود پاک پڑھے اور اللہ سے دعا کرے۔ اس کے علاوہ جس طریقے سے میں نے وظیفہ بتایا ہے وہ طریقہ شوہر اپنائے۔ انشاءاللہ 21 دن اس عمل کو کرنے سے اللہ کی رحمت آپ پر موسلادھار بارش کی طرح ضرور برسے گی۔ آپ اللہ سے جو مانگیں گے آپ کو ضرور ملے گا۔ ایک ضروری بات سنتے چلیں، اس وظیفے کو کرنے کے دوران میاں بیوی کا ایک ساتھ رہنا بہت ہی ضروری ہے۔ ازدواجی زندگی میں جو فرائض ہوتے ہیں وہ آپ نے روزانہ ضرور ادا کرنے ہیں۔ اس وظیفے کو کرنے کے دوران میاں بیوی الگ نہ ہوں بلکہ اکٹھے رہیں اور اس وظیفے کو بھی کریں، اور جس طریقے سے بتایا ہے اسی طریقے سے کریں۔ جن باتوں پہ آپ کو عمل کرنے کو کہا ہے ان باتوں پہ عمل کریں اور بارگاہ الہی میں عاجزی سے دعا کریں۔ جتنی لگن کے ساتھ آپ اللہ سے اولاد مانگیں گے اتنی ہی جلدی آپ کو اللہ کریم اولاد نورینہ سے نوازے گا۔ یاد رکھیں اس وظیفے کے کرنے سے انشاءاللہ آپ کی بیٹی ہو یا بیٹا ہو بہت ہی زیادہ خوبصورت ہوگا۔ یا باریو کا مطلب ہے جان ڈالنے والا اور یا مصورو کا مطلب ہے صورت بنانے والا۔ آپ نے جب اللہ کو ان دونوں ناموں سے پکارنا ہے تو آپ اللہ سے یہ دعا کریں کہ مولا ہمیں اولاد عطا کر، ہمیں بیٹی عطا کر یا بیٹا عطا کر مولا،
خوبصورت شکل و صورت کا عطا کرنا۔ اپنے لفظوں میں اللہ سے دعا مانگیں، انشاءاللہ بفضل خدا اس وظیفے کے کرنے سے آپ ان تمام فوائد سے مستفید ہوں گے جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔